welcoming the auspicious month of Shravana with a soulful Varnam in Suddhadanyasi. May this month bring blessings, bhakti, and bliss to all. श्रीरजयमातङ्गी चामुण्डेश्वरी श्रीरजयमातङ्गी चामुण्डेश्वरी नारायणी रक्षिञ्चु गौरीधिराग्रे सरूढौ श्यामराजेन्द्रतनया मायारारि पूजा दुरन्धर श्री कृष्णराजेन्द्रुनि पपनि पनि पममनि पम पम गम गम पस गम पनि पप मगम गम पस सम गम पम गम पनि नि स गम पनि पम गम पनि स नि स पप नि मम प गम पनि पम ग गम पनि म पनि स ग म ग स नि पनि स ग म पनि स ग म म ग स सा नि प म प प म ग स नि स ग म श्रीरजयमातङ्गी चामुण्डेश्वरी अंबिके माये हरिकेश जाये अंबिके माये हरिकेश जाये पग माग सनि पनि सा पनि ग मा अंबिके माये हरिकेश जाये पनि प मम प म ग म ग स नि स ग म पनि स नि स पनि म प ग म अंबिके माये हरिकेश जाये ग म नि नि म ग स नि नि ग म पनि स ग ग नि नि ग ग म ग स नि स ग म अंबिके माये हरिकेश जाये नि पनि म पनि ग म पनि प स नि नि प म प ग ग नि नि पनि प म ग स सा नि प म ग स ग म पनि स ग नि स पनि म प ग म पनि स ग ग स नि प म अंबिके माये